अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू लीगल स्टूडियो। मैं हूं गुलाम कासिम जोया और आज हम बात करेंगे आर्टिकल 19 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में। ये आर्टिकल बात करता है फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में, बोलने की आज़ादी के बारे में। गो कि आर्टिकल 19 सेफ गार्ड करता है पाकिस्तान के शहरियों के बोलने की आज़ादी को, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ नहीं है कि इस आज़ादी के लिए, इस राइट के लिए कुछ लिमिटेशंस नहीं हैं या कुछ रेस्ट्रिक्शंस नहीं हैं या कोई भी शहरी जो चाहे बात कर सकता है। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। हमारे यहाँ अक्सर औक़ात सियासी मैदान में या मजहबी मैदान में इस आज़ादी का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए लोग अब पाए जाते हैं, लेकिन बिलखसूस मजहबी लिहाज से इस आज़ादी को बहुत मिसयूज़ किया जाता है, जिसके लिए पाकिस्तान पीनल कोड के चैप्टर 15 में कुछ ऐसे सेक्शंस भी हैं जो जिनमें ऐसी सज़ाएँ मुतय्यन की गई हैं कि अगर कोई शख्स आर्टिकल 19 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में दी गई आज़ादी का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए किसी के मजहबी जज्बात को मजरूह करता है या किसी ऐसी शख्सियात के बारे में नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है जो किसी दूसरे शख्स के लिए बहुत मुतबर्रक हो सकते हैं, या किसी दूसरे शख्स की इबादत गाह के बारे में कुछ भी नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है और इबादत गाह को या किसी दूसरे शख्स के नज़रियात को या किसी दूसरे शख्स किसी ऐसी किताब के बारे में, सैक्रेड बुक को डिग्रेड करता है या ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है जिससे उसकी मॉडेस्टी या डिग्निटी आउटरेज हो, तो ऐसे शख्स के लिए सज़ाओं का तयन किया गया है जो सेक्शन 295 पाकिस्तान पीनल कोड, सेक्शन 295A, 295B और 295C में मेंशन है। और ये सज़ाएँ जो हैं 2 साल की इम्प्रिजनमेंट से लेके डेथ सेंटेंस तक की मुतय्यन की गई हैं, जिसमें अगर कोई शख्स, अगर हम 295 की बात करें, 295 सेक्शन पाकिस्तान पीनल कोड की, तो ये सेक्शन 2 साल की सज़ा बताता है ऐसे शख्स के लिए जो किसी दूसरे शख्स की मजहबी इबादत गाह या किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को डिफ़ाइल करता है जो किसी दूसरे शख्स के लिए बहुत मुतबर्रक है या मजहबी तौर पे बहुत उसके लिए बाइज़्ज़त है। और 295A की बात करें तो किसी के नज़रियात को बुरा भला कहना, किसी को एक मजहबी नज़रियात को पामाल करना, उसकी इज़्ज़त को पामाल करना, उसे बुरा भला कहना या उसके जज्बात को मजरूह करना, वो सेक्शन 295A के तहत उसके लिए 10 ईयर्स की इम्प्रिजनमेंट जो है वो बताई गई है। अगर हम 295B की बात करें तो ये स्पेसिफ़िकली कुरान मजीद फुरकान हमीद के हवाले से है कि होली कुरान जो मुसलमानों की मुतबर्रक आसमानी किताब है, उसको अगर कोई शख्स किसी भी तरह से उसकी इंसल्ट करता है या उसके बारे में नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है या उसको किसी भी तरह से उसके तर्जमा या तफसीर के बारे में कुछ नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है, तो वो शख्स अंडर सेक्शन 295B के तहत लाइफ इम्प्रिजनमेंट का मुस्तहिक ठहरता है। और अगर हम 295C की बात करें तो ये स्पेसिफ़िकली तौहीन रिसालत हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर कोई शख्स तौहीन करता है तो वो डेथ सेंटेंस का भी मुस्तहिक हो सकता है। अगर हम बात करें इस्लामिक वर्ल्ड की, तो ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है कि ये सज़ाएँ सिर्फ पाकिस्तान में मुतय्यन की गई हैं। दीगर 4 ममालिक और भी हैं पाकिस्तान के साथ, जैसे कि सऊदी अरेबिया है, जैसा कि मॉरिटानिया है या ईरान है, या इसके अलावा ब्रुनाई है, तो यहाँ अफ़गानिस्तान, यहाँ पर भी इस ऑफेंस के लिए सज़ाए मौत मुख्तस की गई है। पिछले साल की बात है जब स्वीडन में एक इराकी नजाद शहरी सलमान मोमिका ने 2 दफ़ा कुरान मजीद फुरकान हमीद की बेहुरमती की थी, तो उसके पीछे उसके भी यही रीज़न थी। उसका जो जवाज़ था जो उसने लोगों को बताया था वो ये था कि शायद ये उसकी बोलने की आज़ादी है, उसकी फ्रीडम ऑफ स्पीच है कि वो ये करने जा रहे हैं। उसने इस सिलसिले में एप्लीकेशंस दी वहाँ की पुलिस अथॉरिटीज़ को, और उन पुलिस अथॉरिटीज़ ने उसकी दोनों एप्लीकेशन, 2 दफ़ा एप्लीकेशन फ़ाइल की, दोनों दफ़ा एप्लीकेशन उसकी डिसमिस हुई, रिजेक्ट हुई। तो उसके बाद उसने वहाँ की अदालत, मकामी अदालत से रजू किया और बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वहाँ की मकामी अदालत ने उसकी एप्लीकेशन को उसकी फ्रीडम ऑफ स्पीच के साथ मंसूब करते हुए अलाउ किया, और जिसके बाद उसने 2 दफ़ा इस जुर्म का इर्तिकाब किया जो रिसेंटली शायद वासिल जहन्नम
ہو چکا ہے۔ تو یہاں پر یہ بات بہت کلیئر ہوتی ہے اور یہ بات بالکل ماننی چاہیے کہ کسی بھی ملک میں، میں بالخصوص پاکستان کے حوالے سے بات کروں گا، کہ اگر ایسے لاز ہیں اور ایسی آزادی کا ناجائز فائدہ اٹھایا جاتا ہے تو سب سے زیادہ برڈن پاکستان کی عدلیہ پر یا کسی بھی ملک کی عدلیہ پر یہ برڈن آتا ہے اور ان کی رسپانسبلٹیز میں آتا ہے۔ کیوں؟ وہ اس لیے کہ قوانین اپنی جگہ موجود ہیں، قوانین کو صحیح انٹرپریٹ کرنا عدالتوں کا کام ہے۔ اگر عدالتیں قوانین کو صحیح انٹرپریٹ کریں گی تو یقیناً لا بنانے کے مقاصد بھی حاصل ہو سکیں گے اور جرائم کی صحیح معنوں میں سزائیں بھی ہو سکیں گی، اور اگر سزائیں ہوں گی تو ڈیفینیٹلی آگے جرائم کی روک تھام بھی ہو سکے گی۔ جیسا کہ سویڈن میں ہوا، ایک نازیبا واقعہ پیش آیا، وہاں کی عدالت کے غیر ذمہ دارانہ رویے اور ایک ایسے آرڈر کی وجہ سے جس وجہ سے پوری دنیا میں مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی، احتجاج ہوا، اور لوگوں نے بہت نان مسلم کنٹریز نے بھی اس بارے میں سوچنا شروع کیا کہ فریڈم آف سپیچ کو بھی انڈر سم ریسٹرکشنز اینڈ لیمیٹیشنز ہونا چاہیے، اور بالخصوص قرآن مجید کے حوالے سے، کیونکہ ماضی قریب میں یہ بہت سے واقعات ایسے ہوئے ہیں، تو اس لیے بہت سے ممالک نے اس سلسلے میں سوچنا شروع کیا کہ قوانین بنائے جائیں اور بالخصوص قرآن مجید کی حرمت کے حوالے سے بنائے جائیں۔ اگر ہم نان مسلم کنٹریز کی بات کریں تو کینیڈا اور اٹلی اس حوالے سے بہت قابل ذکر ہے، جہاں بلاسفیمی کے حوالے سے 2 سال کی سزائیں متعین کی گئی ہیں۔ انڈیا ایک سیکولر کنٹری ہوتے ہوئے وہاں پر بھی سیکشن 295A انڈین پینل کوڈ کے تحت بلاسفیمی ایک آفینس ہے۔ سویڈن کی اگر ہم بات کریں تو سویڈن میں 1970 سے پہلے بہت سخت سزائیں دی جاتی رہی ہیں اور کانسیپٹ رہا ہے وہاں پر سزاؤں کا، لیکن گریجولی جیسے وہ سیکولر ہوتا چلا گیا تو بولنے کی آزادی اور دیگر فنڈامنٹل رائٹس کے نام پر یہ قوانین آہستہ آہستہ دم توڑتے چلے گئے، جیسا کہ UK میں بھی ایسا ہوا، USA میں بھی ایسا ہوا۔ تو یہ کانسیپٹ تقریباً پوری دنیا میں موجود ہے، صرف پاکستان میں نہیں ہے۔ اور پاکستان میں اگر میں اس حوالے سے اگزامپل دوں تو ابھی ریسنٹلی ایک آرڈر سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک بیل اپلیکیشن الاؤ کرتے ہوئے ایک قادیانی کو ضمانت دیتے ہوئے کچھ ایسے ریمارکس دیے تھے جو بہت زیادہ، جس میں زبیر سعید شاہ ورسز دی اسٹیٹ کے حوالے سے میں کہوں گا کہ اس کیس میں آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے ڈائریکٹلی نہیں لیکن انڈائریکٹلی اسلامک ہسٹری کو ڈسکس کرتے ہوئے، قرآن مجید کی بہت سی آیات کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے اور احادیث نبوی پر بات کرتے ہوئے انڈائریکٹلی بات وہی کی جو کہ شاید سویڈش کوڈ نے کی تھی، اور اس کو کسی حد تک جو ہے بولنے کی آزادی یا فنڈامنٹل رائٹس سے منسوب کرتے ہوئے، اور کچھ ہمارے ہاں جا کے ہوتا ہے FIR لانچ ہونے سے لے کے انویسٹیگیشن ہونے تک جو غیر ذمہ دارانہ رویہ ہمارے ہاں انویسٹیگیشن میں پولیس اتھارٹیز کا ہوتا ہے، اس کا فائدہ دیتے ہوئے ملزم کو بیل الاؤ کی گئی، جس کے بعد یقیناً پاکستان کے شہریوں کی دل آزاری بھی ہوئی، اور کسی حد تک یہ ایک تاثر بھی پیدا ہوا کہ شاید قوانین کتابوں میں تو موجود ہیں لیکن ان قوانین اور ان سزاؤں سے سیف اسکیپ کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ کسی طرح سے نکال ہی لیا جاتا ہے، جیسا کہ اس کیس میں ہوا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ کسی ایک شخص کی رائٹ کو دیکھتے ہوئے پورے ملک یا ایک پوری نیشن یا ایک مذہب کے پیروکاروں کے جذبات کو اور ان کے رائٹس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ انشاءاللہ آرٹیکل وائز وہ تمام فنڈامنٹل رائٹس جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے ڈفرینٹ آرٹیکلز میں کسی بھی شہری کو